बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे लोग जो लूले हों, लंगड़े हों, अंधे हों या ऐसे बीमार हों जिनके बारे में यकीन हो कि वो अच्छे नहीं हो सकते और काम करने से बिल्कुल माजूर हों, तो उन्हें ज़मीन की छाती पर बोझ बनने का कोई हक नहीं है। उन्हें चाहिए कि वो किसी पहाड़ से अपने आप को गिराकर ख़त्म कर दें या डूब कर मर जाएं। और अगर वो ऐसा ना करें तो हुकूमत को चाहिए कि उनके वजूद से दुनिया को पाक कर दे, क्योंकि बेकार और फजूल लोगों को पालना दरअसल दूसरे लोगों के लिए एक रोग पालना है। उन्हें ज़िंदा रखना दूसरे कारामद लोगों की बहुत बड़ी हक तलफी है। ये थे मेरे वो ख्यालात जो उस वक्त थे जब मैं मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरी पढ़ रहा था। मेरे साथी मुझे समझाने की लाख कोशिश करते कि हम डॉक्टरी की तालीम ही इसलिए हासिल कर रहे हैं कि लूलों, लंगड़ों और दूसरे माजूरों का इलाज करें, उनकी देखभाल करें और जिस तरह हो सके उनकी मदद करें। यही इंसानियत है। मैं साथियों की ये नसीहत सुन तो लेता, लेकिन मेरा असल सवाल तो ये था कि फिर इससे फ़ायदा उन लोगों की मदद में जो क़ुव्वत सर्फ होती है वो अगर कारामद लोगों के काम आए तो दोहरा फ़ायदा है। एक तरफ ये कारामद लोग आगे बढ़कर मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा सकेंगे, दूसरे ये कि माजूरों को ख़त्म करके हम मुल्क की इक़्तिसादी हालत में मददगार साबित होंगे। मैं साथियों को यही जवाब देता, उनकी ज़ुबानें बंद हो जाती, उन्हें कोई जवाब ना सूझता, वो शिकस्त खाकर पीछे हट जाते। मेडिकल कॉलेज से जिस साल डिग्री मिलने वाली थी उस साल मेरे स्पुर्द एक ख़ास काम किया गया। हॉस्पिटल में एक गरीब जर्मन औरत आई, वो हामला थी। उसे बच्चा पैदा करने की खिदमत मुझे अंजाम देनी पड़ी। वो औरत एक नहायत गंदे और गैर तालीम याफ्ता इलाके से आई थी। वो इससे पहले 9 बच्चों को जन्म दे चुकी थी। ये उसका 10वां बच्चा था जो मैंने पैदा कराया। उस 10वें बच्चे की एक टांग उसकी दूसरी टांग से छोटी थी और वो बेदम सा था। डॉक्टरी उसूल के तहत मुझे उस बच्चे के मुंह में फूंक भरनी थी ताकि सांस लेने में उसे मदद मिले। आदतन मैं इसकी तरफ बढ़ा। मुझे ख्याल आया कि इस बच्चे को जिंदा रखने से क्या फ़ायदा है, उम्र भर लंगड़ाता फिरेगा, दूसरे लोग उसे लंगड़ा लंगड़ा पुकारेंगे। अगर ये ना पैदा हुआ होता तो दुनिया का क्या नुकसान होता। अगर मैं इस वक्त आज़ाद पेशा होता और मुझे कानून का डर ना होता तो मैं यकीनन उसे ज़िंदा ना रखता। लेकिन मुझे अपनी कारगुजारी दिखानी थी, मुझे अच्छे से अच्छे नंबर हासिल करने थे और मुझे ये जताना था कि मैं बनी नौए इंसान का सबसे ज़्यादा हमदर्द हूँ। चुनाचे अपने सर्टिफिकेट में 4 चांद लगाने के लिए मैंने उस बच्चे के मुन्ने मुन्ने फेफड़ों को अपने मुंह की फूंक से मदद पहुंचानी शुरू कर दी। वो सांस लेने लगा। सांस लेने से उसके चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई और वो हल्की सी आवाज़ के साथ रोने लगा। मैं कामयाब हो गया। बच्चा औरत को दे दिया गया। वो खुशी खुशी लेकर चली गई। जब वो जा रही थी तो मैं सोच रहा था कि मैंने ये क्या किया। इस गरीब घर में अब भी ज़रूरत से ज़्यादा बच्चे मौजूद हैं। मैंने उस नाकस और नामुकम्मल बच्चे को बचाकर इन सब पर जुल्म किया। मैंने नाहक उसे बचा लिया। दुनिया इस लंगड़े बच्चे के बगैर ही अच्छी थी। इसके बाद मैंने नुमाया नंबरों के साथ डॉक्टरी का सर्टिफिकेट हासिल कर लिया। फिर कुछ दिन यहाँ कुछ दिन वहाँ और ना जाने कहाँ कहाँ प्रैक्टिस करता और नए नए तजर्बे हासिल करता रहा। आखिर मैंने एक बड़े शहर में जमकर काम शुरू कर दिया। अपनी नामवरी और शोहरत की खातिर हमदर्दी जताने का फ़न मुझे आता है। मैं थोड़े ही दिनों में मशहूर और मकबूल हो गया। काम की कसरत से दम मारने की फुर्सत नहीं मिल रही थी। मुझे इतना मौका भी ना था कि अपने पिछले ख्यालात पर नज़रसानी करता। मरीज़ों का एक तांता था कि ख़त्म ही ना होता। कोई बुखार का मरीज़ हो या कालरा का, कोई लो का या लंगड़ा, कैसा ही माजूर और नाकाबिल इलाज मरीज़ हो, मैं उसके इलाज के लिए कोल्हू के बैल की तरह जुता रहता। इसलिए नहीं कि इससे मुझे हमदर्दी थी, इसलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी शोहरत हो और ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी हो। मेरा क्लिनिक बरसों जमा रहा और इसी शान से चलता रहा। मैंने शादी की, मेरे बाल बच्चे हुए, मैं अपने अहलो अयाल के साथ बहुत खुश था। लेकिन सच्ची बात यह है कि इस दुनिया की हर चीज़ फ़ानी है। इस सच्ची बात का एतराफ़ मैंने बुढ़ापे में किया, जबकि एक हादसे में मेरी बीवी और मेरा बेटा मौत के मुंह में जा पहुँचे। वो कार से बड़ी एहतियात के साथ जा रहे थे, जिंदा रहने के लिए जिस एहतियात की ज़रूरत है। मेरी बीवी इससे बखूबी वाकिफ़ थी। उस वक्त मेरी मोहताज बीवी ही अपनी मोटर चला रही थी। वो एक मोड़ पर पहुंची। उससे किसी तरह की बेहतियाती नहीं हुई, लेकिन अचानक एक बस मोड़ से निकली और उसकी जद में मेरी बीवी की खूबसूरत और छोटी सी कार आ गई। फिर ना मेरी बीवी मौत से बच सकी और ना बेटा। अब बीवी की यादगार मेरे पास एक बच्ची थी। वो बच्ची ही मेरी मोहब्बत का मरकज़ थी। मैं उसे बड़े लाड प्यार से पाल रहा था।
اس کی نگرانی کی خاطر اب میں نے کام میں تخفیف کر دی تھی۔ تخفیف ان معنی میں کہ میں کام کم کرتا، میرے اسسٹنٹ ہی زیادہ تر کام کرتے تھے جو معقول معاوضے پر میرے ساتھ تعاون کر رہے تھے۔ میری یہ بچی 10 برس کی ہوئی تو ایک دن جب کہ گرمی کا موسم تھا، وہ صبح کو سو کر اٹھی تو اس کی گردن اکڑی ہوئی تھی اور اس کے ہاتھوں پیروں میں ایک درد سا تھا اور کسی قدر لرزش بھی۔ میں نے بہت غور کیا لیکن میں تشخیص نہ کر سکا کہ اچانک اسے کیا ہو گیا۔ میں نے اپنے سے زیادہ تجربہ کار ڈاکٹروں سے مشورہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے جسم میں کسی ایسی بیماری کا زہر سرایت کر گیا ہے جس کے متعلق ہم نے طب کی قدیم کتابوں میں پڑھا ہے، لیکن ایسے مریض کو ہم نے کبھی دیکھا نہیں اور ہم اس کی دوا بھی نہیں جانتے۔ اب میں نے ان ڈاکٹروں سے رجوع کیا جو اعصابی مریضوں کا علاج کرتے تھے۔ انہوں نے بھی کانوں پر ہاتھ رکھا۔ پھر میرے ایک ہمدرد نے مشورہ دیا کہ اسے ڈاکٹر ٹی ایچ کے پاس لے جائیے۔ یہ ڈاکٹر نوجوان ہے اور اسے قدیم نسخوں کی کھوج کا شوق دیوانگی کی حد تک ہے۔ اس نے طب کی قدیم کتابوں سے کئی ایسے نسخے حاصل کیے ہیں جن کا علم اس کو اور صرف اسی کو ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ تشخیص کر سکے۔ میں نے ڈاکٹر ٹی ایچ کا پتہ پوچھا، معلوم ہوا کہ وہ ایک جرمن ڈاکٹر ہے۔ پھر مجھے خود ہی خیال آیا کہ اس کے تو کئی تحقیقی مقالے رسالوں میں پڑھ چکا ہوں۔ چنانچہ میں بچی کو لیے اس نوجوان ڈاکٹر کے پرائیویٹ ہاسپٹل کی طرف چلا۔ میں نے دیکھا کہ وہ جرمن ڈاکٹر لنگڑا تھا، اس کی ایک ٹانگ دوسری ٹانگ سے چھوٹی تھی۔ ڈاکٹر ٹی ایچ کو دیکھ کر میں نے ان ٹانگوں پر نظریں جما دیں۔ مجھے کچھ بھولی بسری یادیں آ رہی تھیں۔ نوجوان ڈاکٹر نے مجھے دیکھا، وہ سمجھ گیا، بولا، میری اس چھوٹی ٹانگ نے مجھے ان اپاہجوں میں شامل کر دیا جن کی خدمت میں نے اپنے ذمے لی ہے۔ ان کے علاج کے لیے میں نے قدیم نسخوں سے بڑی چھان بین کی۔ میرے لنگڑے پن نے مجھے مطالعے میں بڑی مدد دی۔ اگر میں لنگڑا نہ ہوتا تو جم کر مطالعہ نہیں کر سکتا تھا۔ میں تفریح کے بہانے سیر سپاٹے کو جا سکتا تھا، میں دنیا کی دوسری تفریحات اور لہو لعب میں حصہ لے سکتا تھا، لیکن میری اس چھوٹی ٹانگ نے روکا اور اسی نے بتایا کہ بیٹھ اور جم کر مطالعہ کر۔ میرے خدا نے مجھ پر بڑا فضل کیا۔ جی ہاں، میں خدا کا قائل ہوں اور میرا عقیدہ ہے کہ اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے۔ یہ اسی خدا کا فضل ہے کہ میں نے ایسی دوائیں ایجاد کی ہیں کہ ان کی ہوا تک دوسروں کو نہیں لگی، اور یہ اسی لیے ہو سکا کہ میں چلنے پھرنے سے معذور تھا۔ یہاں سب لوگ مجھے لنگڑا ڈاکٹر کہتے ہیں اور میں یہ نیا نام سن کر بہت خوش ہوتا ہوں۔ میں نوجوان ڈاکٹر کی باتیں بڑی حیرت کے ساتھ سن رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے بچوں سے بڑی محبت ہے، میں آپ کی بچی کا علاج کروں گا اور مجھے امید ہے۔ آپ سمجھے کس سے امید ہے؟ اس خدا سے امید ہے جو سب کو پیدا کرتا ہے اور جس طرح چاہتا ہے اس طرح پیدا کرتا ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ اس کے بھید کیا ہیں۔ آپ کیا سوچ رہے ہیں ڈاکٹر؟ تشریف رکھیے۔ میں نے کہا کہ میں آپ کی بچی کا علاج کروں گا، اور یہ کہہ کر اس نے میرا شانہ ہلایا۔ میں چونکا، اوہ خدا! میری زبان سے نکلا، یہ وہی بچہ ہے، اور پھر میں سب کچھ جان گیا۔ اب تک جو نہ سمجھا تھا وہ میری سمجھ میں آ گیا۔ میڈیکل کالج کے ساتھیوں سے بار بار کی بحث میں جس بات کا جواب نہ پا سکا تھا اس وقت میرے سامنے تھا۔ کس قدر اندھا تھا میں اس وقت! کوئی نہیں جانتا کہ خدا نے کس سے کیا کام لینا ہے۔ میں جسے اس زمین کا بوجھ سمجھ رہا تھا وہی سب سے زیادہ میرا سہارا بنا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ جس بچے کو دنیا میں زندہ رہنے سے باز رکھنا چاہتا تھا وہ خود میرا کارساز بنے گا، اور اسی کے پاس میں اپنی پیاری بیٹی کو علاج کی غرض سے لے کر جاؤں گا۔ واقعی کتنا اندھا تھا! میں نے نوجوان ڈاکٹر سے مسافہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا اور دل میں کہا، مجھے اندھے سے تو لنگڑا بہتر ہے۔